बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एस के इशफाक नूरानी चैनल में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। एक नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज का मौजू बहुत ही मुजर्रब और नायाब अमल हाजरात का लेकर हाजिर खिदमत हूँ। अक्सर लोग कहते हैं अलामा साहब को ऐसा अमल बताएं जिसके करने से हाज़री यकीन के साथ हाजिर कर सकें, जिन्नात की हाज़री हो सके। जिन्नात को हाजिर करने के बाद उनसे उनका मकसद पूछकर उनसे जुदाई हासिल की जा सके। खा तुम्हारा अपना है या कोई बेगाना है या दोस्त है या घर का है या बाहर का है, किसी के ऊपर जिन्नात हाजिर होती हैं और वो आपके मरीज़ या मरीज़ा को तंग करती हैं, तो उसके लिए बहुत नायाब अमल लेकर हाजिर खिदमत हूँ। इससे पहले शायद इस तरह का अमल किसी ने आपको ना दिया हो, और इस अमल के लिए हर शख्स को मेरी तरफ से आम इजाज़त है, खा वो मर्द हो या जवान हो या बूढ़ा हो, लेकिन अपने दिल से खौफ निकाल कर जिस मरीज़ या मरीज़ा को जिन्नात तंग करती हैं, तकलीफ़ों के अंदर मुब्तला करती हैं, अमूमन उसकी पहली निशानी ये होती है जिनके ऊपर जिन्नात हाजिर होते हैं, वो पहली निशानी ये होती है कि उनका जो जिस्म होता है वो बिल्कुल कमज़ोर रहता है। और दूसरी अलामात मेन ये होती है कि अक्सर उनको दौरे पड़ते हैं, बेहोशी का आलम होता है, उनको खाने की पीने की वो ये ख्वाहिश नहीं होती। यूँ मालूम होता है कि जैसे ये सही लोग हों, जैसे इसके दिमाग के अंदर जो अल्लाह ने ताकत और क़ुव्वत रखी होती है वो ख़त्म हो चुकी है। नाज़रीन मोहतरम, मेरे हाथ में इस वक्त एक तरफ अगरबत्ती है और दूसरी तरफ मोमबत्ती है। आपने इन दोनों चीज़ों से अमल करना है। कैसे अमल करना है, इसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। महर तसव्वुर साहब मेरे पास मौजूद हैं, मैं इनको इंशाअल्लाह ये चीज़ें दोनों दे रहा हूँ और आपको समझाने के लिए इजी तौर पर आप समझ भी जाएंगे और अपना अमल भी इजी तौर पर करके अपने जिन्नात की हाज़िरी करा के अपने मरीज़ या मरीज़ा को उससे ज़रूर निजात, खुद किसी आमिल के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। खुद ब खुद इंशाअल्लाह जिन्नात आपसे हाथ जोड़ जोड़ कर वापस निकल जाएंगे। ये महर तसव्वुर साहब अपने पास रखें। आपने 4 अगरबत्तियाँ लेनी हैं और 4 ही मोमबत्तियाँ लेनी हैं। जिसके ऊपर ये असरात आपको नज़र आ रही हैं, तशखीस करवाने के बाद अक्सर आमलों के पास जाते हैं, वो कहते हैं इसके ऊपर साया है, जिन्नात की हाज़िरी होती है, जिन्नात इसको तंग करते हैं। तो अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। सिर्फ़ और सिर्फ जिसके ऊपर ये चीज़ महसूस हो रही है, तशखीस करने के बाद अमूमन वो मरीज़ या मरीज़ा बंदूक से अलग रहती है, यानी कि खाना पीना ये इससे भी दूर है, और तकरीबन ये बेहोशी के आलम के अंदर जो मरीज़ या मरीज़ा रहती हैं वो उनकी ये अलामात होती हैं। जिस वक़्त आप देखें कि उसके जिस्म का रंग जो है वो तब्दील हो रहा है और जिस्म के ऊपर इस तरह मालूम हो रहा है कि उसका पूरा जिस्म थर थर काँप रहा है, तो जैसे मोबाइल के ऊपर वाइब्रेशन लगती है, पूरा जिस्म पाँव से लेकर सर तक सारा जिस्म ऐसे थर थर काँप रहा है, तो आप यूँ समझें कि जिन्नात इस वक्त इनके अंदर हाजिर हैं और इनको तकलीफ़ों के अंदर मुब्तला कर रही हैं। लेकिन मेरी बात याद रखना, जिन्नात अगर मुसलमान हों या गैर मुसलम हों, दोनों सूरतों के अंदर ये अमल नायाब है। अल्लाह के फजल व करम से हाथ जोड़ जोड़ कर निकल जाएंगे। 4 अगरबत्तियाँ लें और 4 मोमबत्तियाँ लें। जिसके ऊपर ये हाज़िरी होती है ये पहले से बंदोबस्त करके रखें। पहले आपने उसकी कैफियत पहचाननी है कि इस वक्त महसूस हो रहा है कि इस बंदे या औरत के अंदर जिन्नात हाजिर हो रहे हैं, तो आप सबसे पहले सिर्फ़ और सिर्फ चारों कुल एक बार पढ़ के आयतुल कुर्सी एक बार और सूरह फातिहा एक बार पढ़कर अपनी हथेलियों के ऊपर फूंक मार के अपना हिसार कर लें। पूरे जिस्म के ऊपर हथेलियाँ फेर लें। फेरने के बाद आप उसके इर्द गिर्द जहाँ मरीज़ या मरीज़ा लेटा है या लेटी है या बैठा है या बैठी है,
اس کے چاروں طرف 4 اگربتیاں لگائیں، اور لگانی کیسی ہیں؟ یہ اگربتی لیں، اس کو آپ نے یہاں سے پکڑنا ہے، پکڑ کر آپ نے ایسے جہاں مریض یا مریضہ بیٹھی ہے گول دائرے کی طرف جیسے لکیر کھینچی جاتی ہے ایسے لکیر کھینچ لیں۔ کھینچنے کے بعد یہ 4 اگربتیاں ترتیب وائز چاروں طرف لگا دیں، اور چاروں طرف لگانے کے بعد یہ 4 موم بتیاں چاروں طرف لگا دیں۔ اب لگانے کے بعد آپ نے ان کے اوپر آگ لگا دینی ہے، اس کو آگ لگا دیں، یہ موم بتی جلتی رہے، اور اس کو آگ لگا کر آپ اس کو بجھا دیں، اس کا دھواں نکلتا رہے۔ اب دھواں نکلنے کے بعد آپ نے فوراً وہاں کھڑے ہو کر صرف اور صرف آپ نے اونچی آواز سے اس کو پکڑنے کی ضرورت نہیں، لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ گول دائرہ جو آپ نے لگایا تھا، جو لکیر کھینچی تھی، اس لکیر کے اوپر موم بتی بھی لگ چکی ہے اور اگربتیاں بھی لگ چکی ہیں، آگ بھی لگ چکی ہے، یہ موم بتی جل رہی ہے اور یہ خوشبو دے رہی ہے، لیکن آپ نے ایک بات کا خیال رکھنا ہے، آپ نے بھی اسی گول دائرے کے اندر رہنا ہے، باہر نہیں رہنا۔ مریض بھی گول دائرے کے اندر ہونا ضروری ہے۔ کرنے کے بعد آپ اونچی آواز سے سورۃ الجن کی تلاوت شروع کر دیں۔ قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا۔ آخر تک آپ پڑھتے رہیں بے خوف ہو کر، ڈر نہیں پیدا کرنا، پڑھتے پڑھتے انشاءاللہ آپ نے اس کو 11 بار پڑھنا ہے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے جب آپ تیسری بار پڑھیں گے تو جنات خود بخود بولنا شروع ہو جائیں گے کہ آخر تم کیا چاہتی ہو، اتنی تکلیف مجھے کیوں دے رہی ہو؟ یہ آگ سے بنائے گئے ہیں، آگ کی تپش ان کو پہنچے گی، یہ بھی آگ جل رہی ہوگی، اس کا دھواں خوشبو سے وہ ڈرتی ہیں، خوشبو سے وہ بھاگتی ہیں، خوشبو سے دور ہوتی ہیں، آگ کو دیکھ کر بھاگتی ہیں۔ آپ کہیں گے علامہ صاحب اتنی بات آپ نے کہہ دی۔ ہاں، جب یہ شیاطین قوت آسمانوں کی جانب جانا چاہتی ہیں تو ان کے پیچھے فرشتے آگ لے کر دوڑتے ہیں، یہ بھاگ جاتی ہیں، فوراً زمین کے قریب آ جاتی ہیں۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ نے 11 مرتبہ صرف سورۃ الجن کی تلاوت کرنی ہے۔ اگر پہلی مرتبہ یا دوسری مرتبہ یا تیسری مرتبہ یا چوتھی یا 5ویں مرتبہ اگر وہ بولنے بھی لگیں، آپ نے ادھر ادھر نہیں دیکھنا، ان کی آواز نہیں سننی، آپ نے ان کی طرف متوجہ نہیں ہونا، آپ پڑھتے جائیں پڑھتے جائیں پڑھتے جائیں۔ اس میں کوئی قید نہیں ہے، اگر آپ قرآن پاک اپنے ہاتھ میں لے کر بھی پڑھ سکتے ہیں، گول دائرے کے اندر داخل ہو چکی ہیں، باہر سے کوئی بھی آپ کو قرآن پاک اٹھا کر دینا چاہتا ہے آپ لے سکتے ہیں، دیکھ کر پڑھنا چاہتے ہیں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی قید نہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے جب 11ویں بار ہوگا وہ جلنے کے قریب ہو جائیں گے، اس قدر جلنے کے قریب ہو جائیں گے، جنات وہ ہاتھ جوڑ کر چیخ و پکار کر کر کے آپ کی منت اور سماجت کریں گے، آپ کے پاؤں کے اوپر ہاتھ رکھنے پر مجبور ہو جائیں گے، ہاتھ جوڑ کر کہیں گے آپ کیا چاہتی ہو؟ آپ نے صرف ان کو یہی کہنا ہے ہم کچھ نہیں چاہتے، تم مسلمان ہو تمہیں کلمے کا واسطہ، اگر تم غیر مسلم ہو جس کو تم مانتے ہو تمہیں اسی کا واسطہ اس کی جان چھوڑ دے۔ میں آپ کو مسجد کے اندر بیٹھ کر کہہ رہا ہوں، اللہ کے فضل و کرم سے پوری زندگی دوبارہ جنات شیطانی قوتیں آپ کے مریض یا مریضہ کے قریب دوبارہ نہیں آئیں گی۔ اللہ آپ کو سلامتی ہی سلامتی عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔